बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, हुदहुद वो परिंदा है जिसको अल्लाह ताला ने इंतहाई बुलंद मकाम अता किया है। जिस परिंदे का जिक्र कुरान पाक में आए और अल्लाह ताला उसकी खूबियों को बयान करे तो वो परिंदा कितना आला मकाम रखता होगा, ये तो हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। यानी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हुदहुद का जिक्र किया तो इसके साथ ही इंसान के ज़हन में सवाल पैदा होता है कि अल्लाह ताला ने इस परिंदे को इतना बुलंद मकाम क्यों अता किया है, आखिर इसकी वजूहात क्या हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हुदहुद परिंदे की फजीलत और इसका एक ईमान अफरोज वाकया भी आपको सुनाएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। दोस्तों, सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगुजीदा नबी थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। समझा जाता है कि उन्होंने मुत्तहिदा इसराइल पर 931 कबल अज़ मसीह से लेकर 970 कबल अज़ मसीह तक हुकूमत की। इनके बाद मुल्क इसराइल के दो हिस्से यानी शुमाली और जनूबी हो गए। अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को तमाम जानवरों हत्ता के चींटियों तक की बोलियों के इल्म से नवाजा था। सूरह नमल में अल्लाह ताला का फरमान है, ऐ लोगो, हमें यानी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम परिंदों की बोलियां सिखाई गई हैं। इसी सूरह मुबारक में जिक्र है कि एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लाव लश्कर के साथ एक ऐसे मैदान से गुजरे जहां चींटियों की बड़ी बस्ती थी। चींटियों की मलका ने जब लश्कर को देखा तो कहा, ऐ चींटियों, अपने घरों में घुस जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें पैरों तले रौंद डाले और उन्हें रौंदने की खबर भी ना हो। ये बात सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए और अल्लाह का शुक्र बजा लाए। कहने लगे, ऐ मेरे रब, मुझे तौफीक इनायत करके जो एहसान तूने मुझ पर और मेरे वालदैन पर किए हैं उसका शुक्र करूं और ऐसे नेक काम करूं कि तू उनसे खुश हो जाए और मुझे अपनी रहमत से अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। हजरत सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद में कहत पड़ा तो आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को नमाज इस्तिस्का के लिए निकलने का हुक्म दिया। जब नमाज पढ़ने मैदान में गए तो वहां एक चींटी अपने कदमों पर खड़ी दुआ कर रही थी, ऐ अल्लाह, मैं भी तेरी मखलूक हूँ, हमारा भी तेरे फजल के बगैर चारा नहीं, तो ऐ अल्लाह इन पर बारिश बरसा दे। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम वापस आ गए और लोगों को कहा कि अब बारिश हो जाएगी। एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परिंदों की हाजिरी ली तो मालूम हुआ कि हुदहुद गायब है। बगैर इत्तला गैर हाजिर होने पर आप अलैहिस्सलाम को गुस्सा आ गया और फरमाया, अगर हुदहुद ने गैर हाजिरी की माकूल वजह ना बताई तो उसे सख्त सजा दूंगा और ज़िबाह कर दूंगा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल किया गया कि तमाम परिंदों में से हुदहुद की तफ्तीश की क्या वजह थी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाबन फरमाया, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने किसी ऐसे मकाम पर क़याम फरमाया जहां पानी नहीं था। अल्लाह ताला ने हुदहुद को ये खासियत अता फरमाई है कि वो जमीन के अंदर की चीजों और जमीन के अंदर बहने वाले चश्मों को भी देख लेता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मकसूद ये था कि हुदहुद से मालूम करें कि इस मैदान में पानी कितनी गहराई में है और किस जगह जमीन खोदने से पानी काफी मिकदार में मिल सकता है। और हुदहुद की निशानदही के बाद वो जिन्नात को हुक्म देते कि जमीन खोदकर पानी निकालो। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि हुदहुद हाजिर हो गया और कहने लगा, मैं आप अलैहिस्सलाम के लिए एक ऐसी खबर लाया हूँ जिसका आप अलैहिस्सलाम को इल्म नहीं। मैं आप अलैहिस्सलाम के पास कबीला सबा की एक सच्ची खबर लाया हूँ। हुदहुद ने कहा, ऐ बादशाह, मैंने वहाँ एक औरत देखी है जो उस कौम की हुक्मरान है। उसको हर तरह की आसाइश और सामान मयसर है। उसका तख्त भी बड़ा अजीम और शान है। मैंने देखा कि वो और उसकी कौम अल्लाह की बजाय सूरज के आगे सजदा करती हैं। इब्लीस ने उनके आमाल उनकी नजर में मरगूब कर रखे हैं और उन्हें राह हक से रोक रखा है। बस वो हिदायत पर नहीं आते कि उस अल्लाह को सजदा करें जो आसमानों और जमीनों की पोशीदा चीजें निकालता है और जो कुछ तुम छुपाते हो और जाहिर करते हो वो सब कुछ जानता है। उसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वही अर्शे अजीम का मालिक है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब हम देखेंगे कि तूने सच कहा है या तू झूठा है। मेरा ये खत लेकर जा, उन्हें दे दे, फिर उनके पास से हट जा और देख कि वो क्या जवाब देते हैं। हुदहुद ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म की फौरी तामील की
اور خط لے کر ملکہ سبا کے پاس پہنچا۔ روایت میں ہے کہ ملکہ سبا، جس کا نام بلقیس تھا، اس وقت بھی آفتاب کی پوجا کر رہی تھی۔ ہدہد خط اس کے قریب ڈال کر وہاں سے ہٹ گیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ 4 جانوروں کو قتل مت کرو: چیونٹی، شہد کی مکھی، ہدہد اور سرد یعنی لٹورا۔ لٹورے کا سر بڑا، پیٹ سفید اور پیٹھ سبز ہوتی ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے پرندوں کا شکار کرتا ہے۔ ملکہ نے جب خط پڑھا تو متفکر ہو گئی اور فوری درباری طلب کر لیے۔ بلکہ اس کی مجلس شورا کے ارکان کی تعداد 313 تھی اور ان میں سے ہر ایک 10,000 افراد کا نمائندہ تھا۔ ملکہ نے کہا، اے اہل دربار، میری طرف ایک بڑا اہم خط پھینکا گیا ہے جو فلسطین اور شام کے عظیم فرمانروا سلیمان علیہ السلام کی جانب سے ہے، جسے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کیا گیا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ ہم سرکشی چھوڑ کر اطاعت اختیار کریں اور مسلمان ہو کر سلیمان علیہ السلام کے آگے حاضر ہو جائیں۔ اب تم سب مل کر مجھے مشورہ دو۔ تم جانتے ہو کہ میں تمہارے مشورے کے بغیر کوئی کام نہیں کرتی۔ درباریوں نے کہا، اے ملکہ، ہم طاقتور اور جنگجو ہیں، جیسا آپ حکم دیں گی ویسا ہی کریں گے۔ ملکہ نے کہا، بادشاہ جب کسی ملک میں گھس جاتے ہیں تو اسے تباہ و برباد کر دیتے ہیں اور وہاں کے معزز لوگوں کی تذلیل کرتے ہیں، چنانچہ ان سے لڑنا خلاف مصلحت ہے۔ میں ان لوگوں کی طرف ایک ہدیہ بھیجتی ہوں، پھر دیکھتی ہوں کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف تحائف بھیجنے کا مقصد ان کا امتحان لینا تھا کہ وہ واقعی اللہ کے نبی ہیں یا محض ملک گیری چاہتے ہیں۔ قصہ مختصر، بلکہ اس نے بہت سارے تحائف کے ساتھ اپنے ایلچی کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں بھیج دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے مطلع فرما دیا کہ بلقیس تمہاری فرما بردار بن کر حاضر ہو رہی ہے۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ملکہ کا تخت میرے پاس لا سکتا ہے، قبل اس کے کہ وہ لوگ مسلمان ہو کر میرے پاس پہنچیں؟ جنوں میں سے ایک کبھی ہیکل جن نے کہا، میں اس تخت کو حاضر کر دوں گا قبل اس کے کہ آپ علیہ السلام اپنی جگہ سے اٹھیں۔ میں اس کی طاقت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ پھر جس شخص کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بولا، میں آپ کے پلک چپکنے سے پہلے اسے لا دیتا ہوں۔ جو ہی سلیمان علیہ السلام نے وہ تخت اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا، پکار اٹھے، یہ سب میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کا امتحان لینے کے لیے ان کے تخت میں کچھ رد و بدل کروا دیا۔ جب وہ آئیں تو ان سے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے اور ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے ہیں۔ بلکہ اس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر کا شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ بلقیس کو اسی محل میں لایا گیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جب اس نے اس فرش کو دیکھا تو اسے پانی کا حوض سمجھا اور کپڑا ہٹا کر اپنی پنڈلیاں کھول دی۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ بول اٹھی، پروردگار، میں اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی اور اب میں سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پر اللہ رب العزت پر ایمان لاتی ہوں۔ ملکہ سبا کے مسلمان ہونے کے بعد کیا ہوا، قرآن کریم میں اس کی تفصیل نہیں ملتی، تاہم تفسیری روایات کے مطابق ان کا حضرت سلیمان علیہ السلام سے نکاح ہو گیا تھا۔ سورہ سبا کی آیت نمبر 14 میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بارے میں فرمایا گیا ہے، پھر جب ہم نے ان پر موت کا حکم صادر کر دیا تو ان کی خبر جنات کو کسی نے نہ دی سوائے گھن کے کیڑے کے جو ان کا عصا کھاتا رہا۔ پس جب سلیمان علیہ السلام گر پڑے، اس وقت جنہوں نے جان لیا کہ اگر وہ غیب کا علم رکھتے تو ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے۔ دراصل جنات کے بارے میں مشہور ہو گیا تھا کہ وہ غیب کی باتیں جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے ذریعے اس عقیدے کے فساد کو واضح کر دیا۔ حقیقت یہی ہے کہ غیب کا علم سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی اور کو نہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر 53 سال تھی اور ان کی سلطنت 40 سال رہی۔ انہوں نے 13 سال کی عمر میں سلطنت کا کام سنبھال لیا تھا اور بادشاہت کے چوتھے سال بیت المقدس کی تعمیر شروع کی۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔